जनाब सैयद नवीद कमर साहब जी, आप तशरीफ रखें। जी जी बिल्कुल, सैयद नवीद कमर साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, आज कल से एक बहस चल रही है इंस्टीट्यूशंस पे, पावर्स ऑफ इंस्टीट्यूशंस पे कि कौन सुप्रीम है, आया पार्लियामेंट सुप्रीम है या कोर्ट सुप्रीम है, कौन किसको क्या ऑर्डर दे सकता है, कौन किससे क्या पूछगछ कर सकता है। जनाब स्पीकर, मेरा ख्याल है कि ये सारी बातों पे बजाय बहस करने के हमारे पास एक हरे रंग की किताब यहाँ होती है जिसमें इन तमाम सवालों के जवाब लिखे हुए हैं। जब हम ट्राइकोटोमी ऑफ पावर्स की बात करते हैं तो हर इंस्टीट्यूशन का अपना अपना रोल है। आइन बनाना और उसके अंदर कानून बनाना, आइन में भी एंड बिल ऑफ द पीपल के थ्रू सिर्फ और सिर्फ इस हाउस का रोल है और किसी का नहीं है। और कोई भी इसमें एक लफ्ज भी अगर ऐड करता है तो वो अपने इख्तियारात से तजावुज कर रहा होता है। दैट इज द फिलॉसफी। अगर हर इंस्टीट्यूशन अपना अपना रोल अदा करे, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे एग्जीक्यूटिव हो, चाहे एग्जीक्यूटिव के अंदर दूसरे जो इदारे आते हैं, सबको अपना रोल प्ले करना चाहिए। लेकिन इस वक्त मैं इस बहस में नहीं हिस्सा बन रहा, क्योंकि इसके साथ साथ एक और प्रोसेस जो कि असली हमारे मुल्क के पॉलिटिकल मसाइल के हल के लिए एक जिद्दोजहद और कोशिश हो रही है, वो है पॉलिटिकल डायलॉग एंड पॉलिटिकल डिस्कशन। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये फिलॉसफी रखी और इनिशिएट की हमारी लीडरशिप ने कि मसाइल का, सियासी मसाइल का हल सवाए सियासत के और सियासतदानों के आपस में बात करने के और कहीं से भी नहीं निकल सकता, क्योंकि सिर्फ सियासत में और सियासतदानों के पास वो लचक होती है कि वो मसाइल का हल निकालने के लिए एक दूसरे से गिव एंड टेक करें। क्योंकि कोई और इंस्टीट्यूशन होगा, फौज कहती है हमें तो ऑर्डर मिलता है और ऑर्डर स्ट्रेट लाइन पे हमने चलना होता है। कोर्ट कहती है हमने ऑर्डर दे दिया, वो तो इंप्लीमेंट होना है, वो वापस कैसे होगा। लेकिन सियासतदान कहता है कि नहीं, पॉलिटिक्स इज द आर्ट ऑफ द पॉसिबल। Whatever is possible is where the solution lies. और इस लिहाज से ये पूरा डायलॉग जो है उसका प्रोसेस शुरू हुआ इस मौजूदा क्राइसिस से निकलने की। पीपल्स पार्टी ने इनिशिएट किया और मुख्तलिफ पहले रूलिंग जो इस वक्त कोलिशन है उसके मुख्तलिफ जो कंपोनेंट्स हैं उससे एक एक करके ये डायलॉग आगे बढ़ाया और एक एक को कुछ पहले से ही ऑन बोर्ड थे और उनको साथ लिया, और कुछ जो ऑन बोर्ड नहीं थे उनको भी अपने साथ मिलाया। अल्टीमेटली एक ग्राउंड स्वेल बन गया, सवाए एक आध हमारे दोस्तों के जो कि इस हद तक नहीं इसका हिस्सा बने कि उन्होंने कहा हमें एतबार नहीं है दूसरे साइड पे। जब आप अपोजिशन से बात करने जाओगे, जो मौजूदा मुल्क की अपोजिशन है, तो उन पे एतबार नहीं है। तो हमने कहा बहर सूरत हम आपसे इतना सैंक्शन जरूर लेते हैं
کہ ہم ان سے بات چیت کریں گے اور پھر جو بھی نتیجہ ہوگا وہ آپ کے سامنے آ کے رکھیں. اس بیک ڈراپ میں جیسے کہ آپ کے علم ہے کہ ہمارا ایک ڈائلاگ پی ٹی آئی سے شروع ہوا اور اسی بلڈنگ میں ہوا, کیونکہ الٹیمیٹلی ایوری تھنگ کمز ڈاؤن ٹو دس بلڈنگ, چاہے وہ نیشنل اسمبلی ہو, سینٹ ہو یا اس کا کوئی حصہ. اور مختلف راؤنڈز ہوئے, ایک دن میں ملٹیپل راؤنڈز بھی ہوئے, اور آج جہاں ہم کھڑے ہیں میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم نے کافی پیش رفت کی مختلف چیزوں پہ, لیکن پرائمرلی جو اس وقت کا ایجنڈا تھا وہ الیکشن ہے. تو الیکشن پہ بھی ایک کنٹروورسی ہوئی, کیونکہ کورٹ نے تو ایک اپنی طرف سے آرڈر دے دیا, لیکن اس کا جو فال آؤٹ ہے پورا ملک پہ, اس پہ فردر ڈسکشن کی ضرورت تھی نا, کہ اگر آپ ایک صوبے کا کرا دیں گے الیکشن, دوسرے کے نہیں کرائیں گے, تو اس کا الٹیمیٹلی نہ صرف اس سائیکل پہ اثر ہوگا بلکہ تمام فال ٹائمز ٹو کم, جب تک کہ کوئی بیچ میں ریزولوشن نہ ہو یہ مسئلہ آتا رہے گا. تو اس لحاظ سے ون ڈے الیکشن جو ہے ملک میں وہ دیٹ بیکیم اے نیسیسری, اس پہ ڈسکشن ہوا. اپنی جگہ ظاہر ہے کہ ہم نے کہا کہ جو اسمبلیاں ابھی اپنی انہوں نے مدت پوری نہیں کی, چاہے وہ یہ اسمبلی ہو چاہے وہ صوبائی اسمبلیاں ہیں سندھ اور بلوچستان کی, ان کو کیوں سزا ملے کسی کی ایک پولیٹیکل ایکشن کا. صحیح یا غلط میں نہیں جاتا کہ کس کے کہنے پہ کیا اور کیوں کیا, وہ بھی ایک الگ معاملہ ہے, لیکن ان اسمبلی دونوں نے یہ پوزیشن لی ہے کہ جی ہم ٹرم پورا کریں گے, ہم پریمیچورلی کیوں ہمیں آپ ختم کرتے ہو جسٹ بیکاز کسی اور صوبے نے کر دیا. تو اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ ہم نے بیٹھ کے ڈائیلاگ کے ذریعے اس چیز کو وہاں تک لانا تھا جہاں یہ چیزیں سب کے لیے ایکسیپٹیبل ہو جائیں. یہ ہٹ دھرمی سے نہیں ہو سکتا تھا, یہ ڈسکشن سے ہی ہو سکتا تھا. اور بھی ایشوز ہیں کہ کیا ہے, بجٹ کون دے گا, باقی پالیسی گورنمنٹس بھی آفٹر آل جب تک گورنمنٹ ہے تب تک اس کی رسپانسبلٹی ہے ہر ایگزیکٹو ایکشن لینے کا. کوئی ملک نہیں چل سکتا بغیر بجٹ کے, کوئی ملک نہیں چل سکتا پالیسیز کے. اور اس بیک ڈراپ میں ڈسکشن ہوئے اور بہت پازیٹیو ڈسکشن ہوئے, لیکن اس میں میں ایک گزارش ضرور کروں کہ فلیکسیبلٹی جب تک کہ نہیں دکھائی گئی تب تک تو کچھ بھی نہیں تھا, لیکن جب ہم آگے بڑھے تو دوبارہ سے اگر ہمیں واپس اسی جگہ پہ لایا گیا کہ نہیں جی ہمارے پاس تو ہتھیار ہے ایک کورٹ کا دیا ہوا اور اس ہتھیار کو ہم نے استعمال کرنا ہے, تو پھر تو یہ سارا ڈائیلاگ پروسیس ہی ایک طرف رہ گیا نا. آج خبریں جو آ رہی ہیں کہ جی کورٹ میں سبمیشن ہوا ہے کہ ایک پارٹی نے تو بہت زیادہ فلیکسیبلٹی دکھائی اور تمام لچک دکھائی اور دوسری پارٹی کا کوئی ذکر نہیں ہے, تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ دس از کنٹری ٹو دا فیکٹس. ہاں یہ ضرور ہے کہ ہماری پوزیشن یہ تھی کہ نہ ہم ڈائیلاگ اس لیے کر رہے ہیں کہ کورٹ نے کہا ہے, نہ کورٹ کا رول ہے یہ کہنا ہمیں کہ آپ جا کے ڈائیلاگ کریں. تو ہم انڈیپینڈنٹلی اپنا ڈائیلاگ پروسیس رکھ رہے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس مسئلے کا حل ہم پولیٹیکلی نکالیں. پی ٹی آئی کا خیال تھا کہ نہیں, کیونکہ کورٹ ان کے ساتھ کھڑی ہے تو وہ یہ رپورٹ جو ہے وہ کورٹ میں پریزنٹ کریں گے, لیکن رپورٹ جو ہو وہ کم از کم وہ تو ہو جو کہ جو حقائق ہیں اس کو سامنے رکھ کے دیا جائے. تو بات ساری یہ ہے کہ رولنگ کولیشن نے بھی پورے اپنے اعتراضات رہتے ہوئے, اور 12 لوگ ایک پارٹی نہیں ہے, 12 پارٹیاں جو ہیں
सबको ऑन बोर्ड रख के, सबको प्रोसेस का हिस्सा रख के, सबका कंसेंसस बनाना, लेकिन वो हुआ, हम आगे बढ़े। लेकिन उसको अगर सडनली कह दिया जाए कि नो वी गो टू पॉइंट जीरो, तो दैट इज नॉट फ्लेक्सिबिलिटी, दैट इज नॉट डायलॉग। हम चाहते हैं कि ये प्रोसेस कामयाब हो, हम चाहते हैं कि ये प्रोसेस अल्टीमेटली पाकिस्तान में इस कंट्रोवर्सी को खत्म करने के लिए इस्तेमाल हो कि इलेक्शंस किस तरह से होंगे और कब होंगे, और आइन और कानून के लिमिट्स में रहते हुए किस तरह से हम आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन हम सब की बात कर रहा हूं, मैं सारी पार्टीज की बात कर रहा हूं, और एक एक पार्टी का मैंने नाम, अपनी पार्टी का न किसी और पार्टी का इस लिहाज से नाम लिया, बिकॉज दे आर ऑल वेरी मच पार्ट ऑफ द रूलिंग कोalition and all of them are part of the consensus that is required in order to move forward on these political questions. So I just wanted to put the record straight that the ruling coalition has shown all the flexibility that is needed, has shown its respect for the Constitution. Constitution goes beyond just 90 days of from the dissolution of one or two assemblies. It is the whole entire Constitution as a whole that has to be seen. The role of the Election Commission of Pakistan, as you know, Election Commission ने आज challenge किया है जो decision था Supreme Court का कि ये authority नहीं है. अगर आपके पास एक authority नहीं है तो आप out of the way जाके तो authority नहीं use कर सकते. तो वो sacrosanct जो कहा जा रहा है बार बार कि 14 में एक sacrosanct है, वो ना तो 90 दिन को पूरा करती है, ना वो उसके साथ पैरेलल जो केपी की असेंबली है उसके 90 दिन का कोई सैक्रोसेंट बात हो रही है. तो let us find the solution from within the options that are realistically in front of us. क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे, अगर हम हठधर्मी करेंगे, अगर हम कहेंगे कि we stick to our positions, तो अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क ने तारीख जो हमें बताती है कि उसका नतीजा डिजास्टर होगा. उसका नतीजा ये होगा कि ना वो होंगे ना हम होंगे, और मुल्क कितनी बार ये एक्सपेरिमेंट करता रहेगा और फेलियर्स देखता रहेगा. एवरी टाइम देयर इज अ derailment of the democratic process, the country goes back decades. और फिर उसके बाद हमने क्लॉ बैक करना होता है स्टेप बाय स्टेप, और विच ऑल्सो टेक्स अस ईयर्स. तो भाई खुदारा मैं तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस से ये गुजारिश करूंगा वो दोबारा कि हम इस प्रोसेस को अबेंडन करके और इधर उधर से कोई सॉल्यूशंस निकालने की कोशिश ना करें. इधर बैठें, 4 दिन आगे या 4 दिन पीछे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन at the end of the day, let us try and achieve what we set out to achieve, which is to keep this democratic process going, to keep the parliament going, and keep it the sovereign house that it was meant to be under the Constitution, and not just a supplementary institution which is being run by either the executive or the judiciary or some other power. Thank you, sir. Thank you.